अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ और बच्चे भी ठीक हैं। बस ये मेरी छोटी जो है ना, ये मेरी साथी है ना, जो कभी कभी मेरे साथ वीडियो बनाती होती है, ये आज ढीली पड़ी हुई है। ये देखो, इसको आज लगाए फास्ट टीका, आखिरी 1.5 साल वाला। तो इस वजह से ना इसको ना हल्का हल्का ना ऐसे सर पे ना बुखार सा हो रहा है। हेलो, हंस के दिखा दो। तो इस वजह से ना ये ढीली पड़ी हुई है, तंग नहीं कर रही मुझे। तो मेरे साथ जो है ना बेड पे लेटी हुई है और बाकी सब ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप सुनाओ कैसे हैं? बस वो कुछ दिन मैंने वीडियो नहीं बनाई, असल में मेरा पैकेज ख़त्म हो गया था। तो बस कभी कभार फिर ऐसे हो जाता होता है बंदा, 2-4 दिन वो फिर मसला हो गया था, मुहर्रम आ गया था, तो इस वजह से फिर दुकानें वगैरह भी बंद हो गई थी 2-3 दिन। तो इस वजह से फिर जो है ना आज मैंने पैकेज लगवाया है, दुकानें खुली हैं। तो फिर मैंने कहा चलो मैं जो है ना बहन भाइयों से बात कर लूँ और वीडियो भी बना दूँ। क्या मतलब? मैसेज आया इधर? हाँ, मैसेज आया है मेरे नंबर पे। तो इस वजह से फिर जो है ना कुछ ज़रा तबीयत भी ऐसी रहती है ढीली ढीली। बस बंदा, वो कहते हैं ना, काम करता रहे ना तो फिर एक्टिव रहता है। जब जब बंदा काम छोड़ दे ना करना, तो बस फिर तबीयत ऐसे ही ढीली रहती है। तो मेरा भी हाल वही है कि घर में अब काम करने वाली आ गई हैं बहुएँ, तो मैं काम करती नहीं हूँ, तो इसलिए बस ऐसे ही रहती हूँ, कभी तबीयत कैसी और कभी कैसी। तो मेरा आज देखो ना मौजू था, मौजू मैं बना रही हूँ अपना, यानी कि वो कहते हैं कि 2-4 मिनट की आप बनाया करो। कई लोग मुझे कहते हैं, मैंने कहा देखो मैं टिक टॉक पे नहीं आती कि मैं 2-4 मिनट की बनाऊँ और वीडियो। मेरा है व्लॉग, यानी कि जैसे घर का व्लॉग होता है, मैं व्लॉग बनाती हूँ, तो वो कम अज़ कम भी हो ना, 10 मिनट का तो हो ना। अगर किसी के पास टाइम नहीं है, वो नहीं देख सकता, तो ना देखे, नो प्रॉब्लम, मेरा तो कोई मसला नहीं है। तो लेकिन मैंने तो अपने दिल की बातें निकालनी होती हैं, करनी होती हैं, तो मैं तो करती हूँ। अब जो देखते हैं, जिनको मेरी बातें अच्छी लगती हैं, तो साफ ज़ाहिर है वो देखते हैं, वो सारी पूरी वीडियो मेरी देखते हैं। तो थैंक यू उनका। जो नहीं देखते तो उनकी अपनी मर्ज़ी है। तो मैं आज ना थोड़ी सी अपनी स्टोरी सुनाना चाहती हूँ आप लोगों को कि मैंने दूसरी शादी की थी ना, जब मेरे बच्चे तो देखो पहले घर से ही हैं, इस घर से नहीं है, मैंने खुद ही नहीं किए थे बच्चे। मुझे पता था कि फिर जब 2 औलादें मिक्स हो जाती हैं ना, तो फिर परेशानी और टेंशनें आती हैं। और जिससे मैंने शादी की थी, यानी कि निकाह किया था, उसके भी बच्चे थे। तो इसलिए ना उसे ज़रूरत थी और ना ही मुझे ज़रूरत थी, इसलिए मैंने बच्चे पैदा नहीं किए, और अच्छा ही किया है। तो अब देखो ना, उसकी औलाद भी जवान हो गई, शादीशुदा हो गई, मेरी भी शादीशुदा हो गई, जवान हो गई है। लेकिन शौहर की ज़रूरत जो है ना बीवी को रहती है एंड तक की। ज़रूरी नहीं है कि बाकी 100 मसाइल होते हैं, एक बंदा बीमार हो जाता है, कोई 100 मसले होते हैं मियाँ बीवी के, लेकिन उसने ये चीज़ नहीं सोची तो कोई बात नहीं है। मुझे भी अब ज़रूरत नहीं है। देखो मेरे बच्चे जवान हैं माशाल्लाह, मैंने बेटियों की शादी कर दी है, बेटों की शादी कर दी है, दादी बन गई हूँ, नानी बन गई हूँ, तो अब मुझे भी किसी की ज़रूरत नहीं है। तो वो रहे अपने बच्चों में खुश, मैं हूँ अपने बच्चों में खुश। तो वो ये और बात है कि जब से मेरी अम्मी का इंतकाल हुआ है, यानी कि वो इस दुनिया से उस दुनिया में गई हैं ना, तब से मैं ज़रा टेंशन में और डिप्रेशन में आ गई थी,
جس سے میرا دماغ کا مسئلہ، ویسے اب تو شکر الحمدللہ اب ٹھیک ہوں. یہ ہے کہ دوائیاں تو کھاتی ہوں لیکن ویسے ٹھیک ہوں. اب یہ نہیں ہے کہ میں بالکل پاگل ہو گئی ہوں. شکر الحمدللہ. دوائیوں پہ تو ہر انسان ہی ہے، کسی کو کوئی مسئلہ، کسی کو کوئی مسئلہ، یہ تو دنیا میں چلتا ہی رہتا ہے. تو میں اپنی امی کی جو میں نے ٹینشن لی ہے نا، وہ جن کی مائیں چلی جاتی ہیں ان کو ہی پتہ ہوتا ہے. جن کی مائیں ہیں نا ابھی ان کو میرے درد کا، میری تکلیف کا احساس نہیں ہوگا. تو جن کی چلی گئی ہیں نا وہ اس کیفیت سے گزر چکی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ماں کیا چیز ہوتی ہے دنیا میں. تو اس کے بعد جب میری امی تھی نا تو اس کی دعاؤں کی وجہ سے سب کچھ ہی ٹھیک چل رہا تھا. جیسے ہی میری امی گئی نا تو سب نے آنکھیں پھیر لی، ایسے سمجھو کہ شوہر نے بھی ختم کر دیا رشتہ میرے ساتھ. تو کوئی بات نہیں، مجھے بھی ضرورت نہیں ہے، دیکھو اس چیز کی مجھے بھی ضرورت نہیں. وہ اپنے گھر میں خوش رہے، میں اپنے گھر میں خوش، وہ اپنے بچوں کے ساتھ خوش، میں اپنے بچوں کے ساتھ. شکر الحمدللہ کہ میرا بیٹا اتنا لائق ہے، میری اتنی خدمت کرتا ہے اور میرے ہر قسم کا جو ہے نا وہ خیال رکھتا ہے، میری ہر ضرورت کا خیال رکھتا ہے. جو میں منہ سے نکالتی ہوں نا تو اس پہ جیسے فرض ہو جاتا ہے کہ وہ اپنی امی کی بات اس نے پوری کرنی ہے. شکر الحمدللہ اپنے گھر میں عیش کر رہی ہوں، کسی چیز کی کمی نہیں ہے. خامد تھا تو وہ بھی تو صرف روٹی دیتا تھا نا، تو آج بھی وہی روٹی بھی کھا رہی ہوں. اور گھر میں بھی شکر الحمدللہ بیٹا ہے. اللہ بیٹے کو جو ہے نا کیا کہتے ہیں، میں ہر وقت دعا کرتی ہوں اللہ اس کی کمائی میں برکت ڈالے اور اللہ اس کی زندگی میں برکت ڈالے. اللہ ان کے بچوں کی جو ہے نا ان کے نیک نصیب کرے. تو مجھے اے سی لگوا کے دیے، آپ دیکھ سکتے ہو کمرے میں دکھاتی ہوں، سارا دن اے سی پہ پڑی رہتی ہوں، کوئی ٹینشن نہیں ہے. میرے لیے اس نے سولر لگوایا ہے، 3-4 لاکھ کا اس نے جو ہے نا میرے لیے خرچ کیے ہیں. تو مجھے اب اگر شوہر نہیں بھی ہوگا تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر وہ واپس چلا گیا اپنے گھر میں، اپنی دنیا میں چلا گیا تو مجھے اس چیز کا کوئی فرق نہیں ہے. میں اپنے بچوں میں خوش ہوں، مجھے ضرورت نہیں ہے کسی بھی تیسرے بندے کی. ٹھیک ہے اس وقت جب میں نے کیا تھا نا اس وقت میں اکیلی تھی، میرے بچے بھی پیچھے اپنے یعنی کہ باپ کے پاس تھے اور چھوٹے تھے، تب مجھے ایک مرد کی ضرورت تھی. اب تو ماشاءاللہ میرے شیروں جیسے میرے 2 بیٹے ہیں، تو مجھے کسی مرد کی ضرورت نہیں ہے. میرے اپنے بیٹے ہی کافی ہیں میرے لیے، میری ہر ضرورت کا، میرے ہر آرام کا خیال رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے اولادوں کو نیک کرے، میں ہر وقت یہی دعا کرتی ہوں سب کے لیے. تو اگر کوئی کسی کی بھی قسم کی غلط فہمی میں ہے نا وہ اس غلط فہمی سے نکل جائے کہ مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اب شوہر کی ضرورت نہیں ہے. اس نے اگر چھوڑ دیا ہے، آنا چھوڑ دیا ہے، خرچہ دینا چھوڑ دیا ہے، بات کرنی چھوڑ دی ہے، تو مجھے بھی فرق نہیں پڑتا. دیکھو یہ تو ہوتی ہے نا چاہت سے چاہت. ٹھیک ہے جب تک ہمارا رشتہ صحیح چلا ہے، جب نہیں ہے تو نہیں ہے، بس ٹھیک ہے. اب مجھے بھی ضرورت نہیں ہے نا، وہی بات ہے نا، اس وقت مجھے ضرورت تھی کیونکہ اس وقت میں جوان تھی. جب ہم نے نکاح کیا تھا نا اس وقت میری 28 سے 29 سال عمر تھی، تو میں جوان تھی، مجھے مرد کی ضرورت تھی. کیونکہ اس وقت میں اگر جتنی بھی اچھی ہوتی نا دنیا مجھے کبھی بھی اچھا نہ سمجھتی، تو ایک خاوند کی ضرورت لازمی ہوتی ہے. تو اب ماشاءاللہ اس بات کو بھی 25 سال گزر چکے ہیں، اور 25 اور اس سے حساب لگاؤ تو اب میری کتنی عمر جا کے بنتی ہے، 50 سے بھی اوپر ہی بنتی ہوگی. اور میرے بیٹے ماشاءاللہ سے 2 میرے بیٹے جوان، شیروں ورگے جوان ہیں، یہ بھی نہیں ہے. تو مجھے تو اب کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے، چاہے وہ شوہر ہو یا شوہر کا خرچہ ہو یا اس کی کوئی بھی چیز ہو، مجھے کسی کی ضرورت نہیں. میں خوش ہوں اپنے بچوں کے ساتھ، اور میرے بچوں نے مجھے میرے بیٹے نے مجھے اتنا عیش کروایا جتنا میرا کبھی خاوند نے بھی نہیں کروائے تھے. میرے شوہر نے بھی کبھی اتنے مجھے عیش نہیں کروائے تھے جتنے میرے بیٹے مجھے کروا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے بیٹوں کو جو ہے نا نیکی کی ہدایت دے اور جو ہے نا اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائے جیسے میرے بچے ہیں. تو بس میں یہی آج کہنا چاہتی تھی، کیونکہ کئی لوگوں کو کافی غلط فہمیاں تھی. تو باقی دیکھو نا، میں
कोई गलत बात नहीं कहती। मैं वीडियो बनाती हूँ ना, तो मैं इसमें अच्छी बातें, अपने दिल की बातें, अल्लाह की बातें, या जो रिश्ते गुज़र गए हैं, या जो रिश्ते हैं और उनका वो जो सलूक है मेरे साथ, या जो भी कोई मेरी इज़्ज़त करता है या मुझे इज़्ज़त नहीं देता, मैं ये वाली बातें करती हूँ। और मैं कोई फ़ाहिश नहीं करती, किसी के की दिल आज़ारी नहीं करती, किसी को दुःख नहीं पहुँचाती, कोई ऐसी-वैसी बात मैं नहीं करती। तो अगर आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, तो किसी न किसी मेरी एक बात पे कोई न कोई सबक हासिल ज़रूर करते होंगे आप, मुझे इतना यकीन है। तो इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह ताला आपको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे अपने बच्चों के साथ, और मेरे लिए भी दुआ किया कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे भी अपने बच्चों के साथ खुश रखे, और मुझे सेहत वाली, जो जितनी भी ज़िंदगी है ना, सेहत वाली दे। अल्लाह ताला सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे। मैं सबके लिए दुआ करती हूँ। ठीक है, फिर मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।